अहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं उर्दू में सवाल करूंगा, भाई पश्तो में जवाब देंगे। पहली मर्तबा आए हैं और ये बताएंगे इनको पश्तो में कि शुगर कैसे हुई, कैसे पता चला। इनकी वीडियो बनाने का मेन मकसद ये है कि अभी तो इन्होंने दवा भी नहीं खाई है, ठीक भी नहीं हुए, मगर मेरी अक्सर वॉइस और आपने वीडियो सुनी होगी कि मैं मरीज़ों को ये कहता हूँ कि आप इस्तिखारा करके आओ, अल्लाह से मशवरा करके आओ। दवा देना, शिफा देना, दवा देना हमारा काम है, ज़ाहिरी इलाज करना हमारा काम है, शिफा देना, बीमारी देना अल्लाह का काम है। अगर कोई ये समझता है डॉक्टर फ़हीम ने शिफा दी, डॉक्टर फ़हीम शिफा बेचते हैं या डॉक्टर फ़हीम की दवा ने, ये हराम है। ना हम वादा कर सकते हैं, ना हम गारंटी दे सकते हैं। अल्लाह दुनिया को शिफा दे रहा है, आपको भी शिफा देगा। ये पहली मरतबा हम यही बात कर रहे हैं। तो इन्होंने मुझे एक बात बताई कि मैं, अच्छा बहुत कम लोग इस्तिखारा करके आते हैं, मैं सबको कहता हूँ इस्तिखारा करके आए। तो अक्सर लोग इस्तिखारा करके आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह जी भेजते हैं। मेरे लिए खुशी की बात यह है कि दुनियावी लीडर जब कोई किसी को भेजता है तो आपके लिए कितना फ़ख्र होता है कि यार जरदारी ने भेजा, नवाज शरीफ ने भेजा, शेख हमदान ने भेजा, शाह सलमान ने भेजा, इमरान खान ने भेजा। तो मेरे लिए ये फ़ख्र की बात है कि इनको अल्लाह जी ने भेजा। और मेरी ज़िंदगी में ऐसे बहुत सारे मरीज़ आते हैं जो कहते हैं, बाकी वल्लाह आलम उनका ईमान उनके साथ है कि हमें आका जी ससम ने भेजा, हमें अल्लाह जी ने भेजा। यानी कुछ ज़ियारत के मामलात हुए, रोज़ा रसूल पे एक साहब थे, उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान की एक एजेंसी से, तो उन्होंने कहा कि मैंने वहाँ दुआ की और उसके बाद मैं वैसे ही बाहर निकला तो आपकी वीडियो सामने आई और मुझे नहीं पता था आप सऊदीया में ही हो, और मैंने उसी वक्त आपको कॉल की और आप बिल्कुल मेरे सामने थे। तो ये उन्होंने एक बात की, ये मेरे लिए एक, उनका नाम नहीं ले सकता क्योंकि एजेंसी से उनका ताल्लुक़ है पाकिस्तान की। इसी तरह ये भाई हैं, तो इन्होंने जैसे ही आके कहा माशाल्लाह जुल्फ़े रखी हुई हैं, इन्होंने आके जी सज़म की सुन्नत, दाढ़ी मुबारक रखी हुई है। तो इन्होंने मुझे कहा कि मैंने इस्तिखारा किया और इस्तिखारे में आया कि मैं आपके पास जाऊँ। तो मैं चाहता हूँ ये जो चीज़ें मैंने उर्दू में बोली है, ये तमाम चीज़ जो है ना अपनी पश्तो ज़बान के अंदर बताइए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बस वरुणो अल्हम्दुलिल्लाह दा ډېر ښه ډاکټر صاحب دی، دا والا چې کوم مو ویډیوګانې کتلې دي نو ډېرې ښې ویډیوګانې ډېر خلکو سره ښه شوي دي. ما خپله لیسنس ختم او بیا په میډیکل کې مالا شوګر والا پرابلم راووته، نو اوس زه انشاءالله دلته راغلی یم و دوایي خو یې راکړه، انشاءالله دا نه پاس پې ټیسټ کوو چې څنګه دوایي که نه. نو انشاءالله ډېر ښه سړی دی، د الله والا سړی دی، د دینداره انسان دی، پوه شوې. دغې وجه نه زه ورته لارې نه راغلم، پوه شوې، ځکه چې الله والا خلق څه که نه، الله والا خلقو له میلاویږي. نو انشاءالله موږ توکل تو علی الله کړي دي، استخاره مو ورته کړې ده، نو انشاءالله چې په دا کې به ډېر خلکو باندې ښه شوي دي او انشاءالله موږ په باندې ټرای کوو. و چانس شوګر وي، څه مسله وي، پوه شوې که نه، فوراً ورته ځان راورسوو. یو خو یې خرچه ډېره کمه ده، دا هسې عجز غوندې سړی دی، ډایرکټ د اسرائیل ته میلاو شي. مطلب دا چې ډېر پکې پروسیجر پکې نشته دی چې ته ډېر ټایم په باندې لګېږي که نه، بس ډایرکټ میلاوېدل دي ورسره انشاءالله صحیح شوه. او ډېره مننه، ډېره مهرباني، الله م عزت وکړه، الله م پوه شو کامیاب کړه په دین او په دنیا باندې انشاءالله. भाई इसमें बीच में 2-3 अल्फाज के साथ डॉक्टर फ़हीम का नाम लेते हैं कि डॉक्टर फ़हीम के लिए आप ये बात कर रहे हैं। او دا ډاکټر فهیم نام دی، دا والا په شارجې کې پاتې کېږي او ډېره ښه طریقه مې ډېره خوښه شوله، پوه شو. ډېر ژر به انشاءالله چې داسې ډېر خلکو سره ښه شولو. دا ډاکټر فهیم دی انشاءالله. دا موږ ډېر مخکې نه په مدینې کې دا والا ویډیوګانې مو کتلې دي مدینې نه، نو بس موږ ته ډېر انتظار وکړه او اوس الله پاک موږ له په لاس راکړه، نو انشاءالله ما له خو دوایي راکړه او انشاءالله چا والا شوګر وي ځان مې ته راورسوه. ډېر ښه سړی دی، پوه شو. الله به مې سره ښه کړي انشاءالله، شفا به ورکړي. استخاره ورته وکړو، کم یو کار چې کوو اول استخاره کوو یا الله تعالی سره کانټیکټ کوو، بیا به الله تعالی انشاءالله تاسو له صحیح لار وسیله کوي انشاءالله. صحیح شو ډاکټر صاحب؟ جزاک اللہ، بہت شکریہ. تمام دیکھنے والے ناظرین کو ہم دعاؤں میں یاد رکھیں گے. آپ ہمیں، ہمارے مریضوں کو، میری فیملی کو اور میرے تمام اسٹاف کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. پھر ملیں گے، کل کھلیں گے انشاءاللہ آپ کی صحت کے ساتھ، آپ کی مسکراہٹوں کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.